अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू JKSSB प्रेप। हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। आज हमारा 8th लेक्चर है। अगर आपने पहले लेक्चर्स नहीं देखे, पहले वो जाके देखो, तब जाके सारा खेल समझ में आ जाएगा। पिछले लेक्चर में हम पढ़ रहे थे मुस्लिम रूल। मुस्लिम रूल में पहली डायनास्टी हमने पढ़ी थी शाहमीरी डायनास्टी, और हमने पढ़ा था हबीब शाह था लास्ट रूलर। उसका मिलिट्री कमांडर था गाजी चक, जो दर्द से था, और उसने उस पर अटैक किया, कंट्रोल किया और खुद की हुकूमत बनाई। और हम बोल रहे हैं उसको चक डायनास्टी। तो स्टार्ट हुई दूसरी डायनास्टी मुस्लिम रूल की, वो है चक डायनास्टी। किसने स्टार्ट की? वही मिलिट्री कमांडर जो था हबीब शाह का। तो गाजी चक था, उसका नाम कहाँ से आया था? ये दर्द गिलगित हुंजा, जो पाकिस्तान जम्मू एंड कश्मीर में है। तो यही है फाउंडर, फिर गाजी चक ही फाउंडर है चक डायनास्टी का। बाबर और हुमायूं जो है, इसने गाजी चक के दौरे हुकूमत में ही इसको इन्वेड करने की कोशिश की, लेकिन गाजी चक के दौरान ये हार गए, नहीं कर पाए, फेल हो गए। इसके बाद आ गया यूसुफ शाह चक। तो यूसुफ शाह चक कौन था? ये इसका बेटा था गाजी चक का। तो इसने एक ये औरत हबा खातून जो थी, जिसको हम जूनी बोलते हैं, उसके साथ शादी की थी। वो पोइटेस थी, जिसको हम बोलते हैं नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर भी। ये बात याद रखना। हु इज़ आल्सो नोन एज नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर, वो है हबा खातून। शी इंट्रोड्यूस्ड लोअल। लोअल उसकी पोइट्री का नाम था लोअल। ये भी याद रखना, लोअल किसकी पोइट्री का नाम था? वो इसी हबा खातून का था। तो यूसुफ शाह चक को गुलमर्ग बहुत पसंद था, इसने उसको ये वो फूलों का मर्ग है, इसलिए इसने उसको गुलमर्ग से गुलमर्ग नाम चेंज कर दिया। ये भी क्वेश्चन आया था, किसने गुलमर्ग नाम रखा है? वो है यूसुफ शाह चक ने। तो फिर क्या हुआ? यूसुफ शाह चक को मुगल एम्परर अकबर जो था, उसका एक मिलिट्री कमांडर था कासिम खान मीर बाबर। वो आ गया था कश्मीर 1586 में, और ये इन्वेड किया कश्मीर को, और यूसुफ शाह चक को जेल में भर दिया। कहाँ? बिहार में। और वहीं पे उसको कैद करके रखा, उसकी बीवी को, और इनकी कब्रें वहीं है, ये वहीं पे मर गए। फिर लास्ट में इनको कश्मीर में दफनाने भी नहीं दिया। तो आ गई इसी के साथ मुगल रूल। मुगल रूल फिर कहाँ से कब स्टार्ट हो गए? 1586 टू 1752। मुगल आर्मी कमांडर कासिम खान मीर बाबर, जो मैंने आपको बताया, डिफीटेड चक मतलब यूसुफ शाह चक जो है, उसकी आर्मी को एट हरीपुरा एंड एंटर्ड श्रीनगर ऑन 4 अक्टूबर 1586। फ्राम ऑनवर्ड्स कश्मीर बिकेम पार्ट ऑफ इंडिया। हाँ, अब यहाँ से कश्मीर बिकेम पार्ट ऑफ इंडिया अंडर मुगल रूल, जहाँ उन जिनके 35 गवर्नर्स यहाँ राज करते थे। 35 गवर्नर्स मुगलों ने यहाँ भेज दिए, एक करके। तो ये भी क्वेश्चन आया था, कितने मुगल्स के कितने गवर्नर्स ने यहाँ रूल किया? आपको बताना है 35। हम पढ़ेंगे कुछ इंपॉर्टेंट रूलर्स, मुगल रूलर्स। तो पहला कौन था? जलालुद्दीन अकबर, क्योंकि वो मैंने आपको बताया बाबर और हुमायूं, उनको रेजिस्ट किया चक डायनास्टी ने, और वो हार गए। इसलिए जलालुद्दीन अकबर जिसने अटेम्प्ट किए, और ये जीत गया। तो फर्स्ट मुगल रूलर ऑफ कश्मीर कौन था? फिर अकबर ही, अंडर द गवर्नर ऑफ कासिम खान मीर बाबर। मीर बाबर कौन था? ये था पहला मुगल गवर्नर ऑफ कश्मीर, फिर क्योंकि इसने यही मिलिट्री कमांडर था, इसने इन्वेड किया और बन गया पहला मुगल गवर्नर। इसके बाद अकबर ने कब विजिट किया? 1589 में फर्स्ट टाइम। इसका जो फाइनेंस मिनिस्टर था वो था राजा तोदरमल। उसने फर्स्ट रेवेन्यू स्टेटमेंट अबाउट कश्मीर दिया, राजा तोदरमल ने ही। तो अकबर ने और क्या काम किया? यहाँ हरी पर्वत फोर्ट, जिसको AK आल्सो नोन एज कोहिमरान, जिसको बोलते हैं कोहिमरान, हरी पर्वत फोर्ट किसने बिल्ड किया? जलालुद्दीन अकबर। ये भी याद रखना 1590 में। और इसने कोशिश की थी, मैं यहाँ सिटीज़ बनाऊंगा, फिर इसको कैपिटल बनाऊंगा, नागर नागौर सिटीज़ बनाएगा, लेकिन ये प्लान इसका सक्सेसफुल नहीं हुआ। लेकिन फोर्ट तो है मौजूद, लेकिन खाली पड़ा है अंदर, सिटीज़ विटीज़ अब कहीं नहीं है। लेकिन था, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, कौन सी सिटीज़ अकबर बनाना चाहता है? वो था नागर नागौर।
تو اس نے 3 وزٹ کیے تھے یہاں. لاسٹ وزٹ میں اس نے 2 ساتھی اکمپنیڈ بائی فادر جروم زاویر اینڈ بینیوزٹ ڈی گوس. یہ فرینچ ٹراولرز تھے, یہ آ گئے تھے یہاں اسی کے دور حکومت میں. یہ تھی اس کی امپورٹنس یہاں کشمیر میں. اس پہ یہ جتنے بھی میں نے ہائی لائٹ کر کے رکھے ہیں یہ کوشچنز آئے تھے. اس کے بعد آیا تھا جہانگیر 1605 سے لے کے 1627. جہانگیر بہت شوقین تھا یہاں کا. 14 وزٹس اس نے کیے ہیں شاید کشمیر کے. اور اس کی بیوی تھی نور جہاں. نور جہاں کے ساتھ ہی یہ یہاں آتا تھا. ہی بلٹ منی گارڈنز لائک ویری ناگ, اچھا بل, شالیمار اور بہت ساری جگہوں پہ اس نے وزٹ کیا. آصف خان جو نور جہاں کا بھائی تھا اس نے بنایا نشاد باغ, یہ بھی یہاں کا گورنر تھا. نور جہاں نے خود پتھر مسجد بنائی. نور جہاں نے یہ کوشچن بھی آیا تھا, پتھر مسجد کس نے بنائی تھی؟ نور جہاں نے. اور نوری چھمب ایک واٹر فال ہے پونچھ میں, ویئر جہانگیر وزٹ 13 ٹائمز. اس کو یہ واٹر فال اتنا پسند تھا یہ ہر سال یہاں آتا تھا اور نوری چھمب کے پاس نہاتا تھا. اور اسی کی بیوی کے نام سے اس نے نوری چھمب اس واٹر فال کا نام رکھا تھا نوری, مطلب نور جہاں کے نام سے. تو جہانگیر جب واپس جا رہا تھا لاسٹ وزٹ پہ یہ کشمیر سے دلی, اور بیچ راستے مطلب راجوری میں ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی. اور جس کی وجہ سے اس کو اس کی اچھا تھی کہ یہ اگر مر جائے اس کو کشمیر میں ہی دفن کر دیا جائے. لیکن پھر اس کو انٹسٹائنز نکالے گئے اور وہ انٹسٹائنز اس کو راجوری میں بوری کیے گئے. کہاں؟ چنگس فورٹ میں. چنگس مینز انٹسٹائنز, اور اسی کے فورٹ میں وہاں اس کو دفنایا گیا. اور باقی جو باڈی رہی انٹسٹائنز کے بغیر وہ پھر وہاں دلی لے گئی. تو یہ تھی جہانگیر کی کہانی. اس کے بعد شاہ جہاں آیا تھا. ہی کاروڈ آؤٹ کشمیر ایز سپریٹ صوبہ. یہ بھی کوشچن آئے گا کہ سپریٹ پروونس کس نے کشمیر کو بنایا ایز یہ. پھر پاور کہاں سیٹ سری نگر میں ہوئی, مطلب ایک بہت بڑا پروونس بنایا تھا سپریٹلی. کس نے؟ شاہ جہاں نے اس کو پروونس کا درجہ دیا. اور وزٹڈ کشمیر 4 ٹائمز. بلٹ چشمہ شاہی گارڈن جو ہے وہ اسی نے بنایا. ہز سن دارالشکوہ جو اس کا تھا بیٹا اس نے پری محل بنایا. یہ بات یاد رکھنا, ان کی یہ امپورٹنس تھی. اس کے بعد اورنگزیب آیا. اورنگزیب کیا تھا؟ اس کے دور حکومت میں صرف ٹرموائل تھی, وارز تھے, یہ ڈیفینڈ کرنے میں لگا اپنی کنٹری کو, اس لیے زیادہ تر یہ وزٹ نہیں کر پائے. وزٹڈ کشمیر اونلی ونس اکمپنیڈ بائی فرینچ ٹراولر فرانسس برنیئر. یہ بات یاد رکھنا. 14 گورنرز رول ڈیورنگ ہز رین. اس کے دور حکومت میں 14 گورنر بدل گئے. اینڈ سم ادر مغل رولرز. اور اس کے بعد کچھ مغل رولرز نے مطلب جہاندار شاہ, احمد شاہ رنگیلا اور بہت سارے, مطلب فاروق سیار بہت سارے پھر یہ چینج ہوئے, لیکن کسی کی سٹیبل حکومت بھی نہیں رہی. اس لیے کشمیر میں بھی یہ ڈارک سٹیج رہا تھا کیونکہ لوٹ اینڈ پلنڈر ہی ہو رہا تھا. حکومت جب اچھی سی نہیں رہی اورنگزیب کے بعد, اس لیے یہاں ایسا ہوا. تو افغان رولر تھا احمد شاہ ابدالی, وہ آیا تھا لاہور. اور اس کو کشمیر کے 2 لوگ میر مقیم کانت اینڈ خواجہ ظہیر ددماری, یہ 2 لوگ گئے تھے لاہور اس کو ملنے احمد شاہ ابدالی کو, یا دورانی امپائر جس کو بولتے ہیں. تو اس کو ریکویسٹ کی کہ مغلز نے ہمیں بہت تنگ کیا, اس لیے ان کو آپ ہراؤ, آپ خود حکومت کرو وہاں. ان کو پتہ تھا احمد شاہ ابدالی بہت اچھا رولر ہے, مغلز کو ہٹائیں گے پھر اچھے سے جی پائیں گے. احمد شاہ ابدالی نے کیا کیا, اس نے اپنے ایک آرمی کمانڈر کو بھیج دیا اور انویڈ کیا کشمیر کو, اور مغلز کو کھدیڑ دیا یہاں سے. اس کے بعد سٹارٹ ہوتا ہے افغان رول. وہ ہم افغان رول بعد میں پڑھیں گے وہ کس طرح قائم ہوا یہاں. آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو. لیکن جاتے جاتے سبسکرائب کرنا, لائک کرنا, اپنے دوستوں کو شیئر کرنا, تاکہ میں مزید ایسے ہی ویڈیوز لاتا رہوں گا.